अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कुलगाम न्यूज़। हम आपसे इस टाइम मुखातिब है ज़िला कुलगाम के कोइमू से, जहां पे विकसित भारत सन क्लब के कुछ जो स्कीम्स हैं उनसे लोगों को रूबरू किया जा रहा है, जैसे कि उसमें आयुष्मान भारत भी आती है, एक बहुत बड़ी स्कीम है लोगों के लिए। यहाँ पर मेहमान खसूसी आए हुए हैं हेल्थ डायरेक्टर कश्मीर डॉक्टर मुश्ताक अहमद रथ, जो लोगों को इस बारे में अवेयर कर रहे हैं और लोगों से कह रहे हैं कि वो इन स्कीमों का जितना हो सके फ़ायदा उठाए जो सेंटर ने उनके लिए लागू किए हैं। तो इन लोगों से भी जानने की कोशिश करेंगे कि ऐसा क्या फ़ायदा मिल रहा है उन्हें उन स्कीमों से, क्या वो फ़ायदा दे रहे हैं उन्हें स्कीम्स। तो यहाँ पे देखते हैं, लोगों से बात करके पूछते हैं कि उन स्कीमों के ज़रिए अब तक उन्हें क्या क्या फ़ायदा मिला है, ज़्यादातर आयुष्मान भारत की स्कीम के थ्रू। अपने अहदाफ की हुसूलियाबी के लिए अभी से जुड़ जाना है। मेरी बात, आप जो भी आपके एग्जीक्यूटिंग एजेंसी है, डबल शिफ्ट में ट्रिपल शिफ्ट में काम करे, अगस्त बहुत दूर है, मैक्सिमम मई एंडिंग ये स्टार्ट होना चाहिए इंशाल्लाह और जरूर होना चाहिए। प्रोग्रामुक मुद्दा तो मकसद जो बेसिकली कि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से चाहन कि यम सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम चले, यम सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम गेसन लुकन पता लगे। मैं भी जाता था, मैंने जो देखा मेरी आंखें खुल गई, इतनी सारी स्कीम्स है। ये तो स्कीम थी, अगर तुम ग्राउंड लेवल पर वसन, अगर ग्राउंड लेवल पे उनको इंप्लीमेंट किया जाए, जैसे कि पिछले 3-4 साल से आप देखते आ रहे हो कितना काम रूरल डेवलपमेंट कर रहा है, कितना काम जल शक्ति कर रहा है। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की मदद से अभी जो ये होमलेस की बात कर रहे थे, मैं अगर अपने ही डिपार्टमेंट की बात करूँ, कम अज कम 20 स्कीमें हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो पीपल फ्रेंडली है, जो लोगों के लिए है, लोगों के हित में है, गरीब लोगों के हित में है। आप देखो गोल्डन कार्ड, इतनी बड़ी फैसिलिटी की 5 लाख का जो एक ट्रीटमेंट फ्री मिल रहा है, ख्वाब हो एक गरीब आदमी का ख्वाब था, खुदा ना खास्ता कोई बड़ी बीमारी लगी, मैं कैसे इस बुजुर्ग को, मैं कैसे इस बात को ठीक करूं। लेकिन हमारे साथ अभी एक लोकल है जिनसे हम बात करेंगे, आज के इस हवाले से जानने की कोशिश करेंगे कि उनमें क्या जानते हैं और उनकी क्या मैसेज रहेगी आगे लोगों तक। जी बताएं। जी मैं विकसित संकल्प भारत जो है, इससे वो गवर्नमेंट की वो स्कीम है जो के सेंट्रल गवर्नमेंट की अगर कोई भी स्कीम लॉन्च होती है तो वो इसके ज़रिए से हम लोकल्स तक पहुंचा देती है जो भी पूरी जानकारी इसमें। जैसे कि एक स्कीम जो है वो आयुष्मान भारत की है, गोल्डन कार्ड जाते हैं स्पेशल पर्चुआ, ये वो स्कीम है। अगर इसमें एक बेनिफिशरी कोई बीमार होता है, उसमें अगर वो हॉस्पिटल में गोल्डन कार्ड अपना शो करेगा, वहाँ पर उसको उस पर 5 लाख तक का फ्री जो इलाज मिलता है गोल्डन कार्ड शो करने पर, अगर उसकी आई जो है वो चल रही होगी। मैं आपको अपने बारे में बता दूं, मेरे घर में एक पेशेंट था तो जिसका गोल्डन कार्ड हमारे पास अवेलेबल था, जब हमने हॉस्पिटल में वो शो किया तो उसका जो भी पेशेंट का खर्चा आया, जो भी उस पर दवाई या सर्जरी के टाइम कुछ भी जो हुआ, वो फ्री ऑफ कॉस्ट पूरा हुआ 5 लाख तक का पूरा। मतलब हमें तो 5 लाख का खर्चा नहीं आया, बट जितना भी आया वो फ्री ऑफ कॉस्ट हुआ, वो भी इसी स्कीम की वजह से हुआ। जब विकसित संकल्प भारत की वजह से हमें पहले ये इंफॉर्मेशन मिली, तभी जाके हमें ये आगे जाके हमें इससे फ़ायदा मिला। अभी आप आयुष्मान कार्ड की एक जानकारी के लिए मैं बता दूं, यहाँ पे अभी बाहर एक स्टॉल लगा हुआ है, वहाँ पे भी अभी काम कर रहे हैं वो बंदे, वो जिनका नहीं बना है उनका बना रहे हैं, जिनका बना है उनका डिलीवर कर रहे हैं, जहाँ चाहे पेशेंट हॉस्पिटल में हो या घर में हो। जो CSC ऑपरेटर है वो हर कोशिश करता है हर एक बंदे के पास पहुँचने के, लोगों का भी थोड़ा अब यहाँ से उनका थोड़ा फर्ज बनता है, वो भी खुद अपना जो है टाइम दे, 5-10 मिनट वहाँ पे जाए, उनसे जानकारी ले। तो ये ENT कहीं, ये अच्छन डॉक्टर का इंतजाम कहीं, बेचन ये बच्चे डॉक्टर का इंतजाम, रात के मजबूर ग सीमेंट काम गसान कहीं ना, तो टारगेट एंडिंग मार्च, एंडिंग मार्चस मे कम्प्लीट कर हर कुन रंग, अत मज एंडिंग मार्च हे पॉसिबिलिटी कर, बो तो ये वादे करान अगस्त तान गुमत। नाज़रीन अस वन कत कर खुद अखीता यम नाव शनु परवीन, इम नश जानो कि यमो क्या पात तुम तो ये कत। अस्सलामु अलैकुम, मे ना शनु परवीन, बहुत ब्लॉक कोइमू पे, वनकन सरकारी आयुष्मान भारत स्कीम दिख, यह असल स्कीम, अत मज गोल्डन कार्ड आबहा कार्ड सान जरिए वातन इन नश।
وٕنکٮ۪ن حظ اوس گژھان لُکھ ٲسۍ گژھان سرکارس نِش کہِ اَسہِ کٔرِو ہُہ اَسہِ کٔرِو یہِ، وٕنکٮ۪ن حظ چھِ سرکارٕے یِوان سُے چھُ وٕنکٮ۪ن گژھان ڈور ٹُو ڈور یِمن وَننہِ فلٲنۍ شٲے چھِ یِتھ کٔنۍ سِکیٖم چھِ درٛٲمٕژ یِتھ کٔنۍ، اَسہِ حظ آو واریاہ آسٲنی گٔے اَمہِ سۭتۍ یِمو سِکیٖمو سۭتۍ، وٕنکٮ۪ن حظ چھِ یِم پروگرام گژھان ییٚتہِ اَمہِ سۭتۍ حظ چھِ واریاہ پَتہ لگان۔ یہِ جو ہمارا پروگرام چلتا آ رہا ہے پچھلے ایک ڈیڑھ مہینے سے، گُریز سے یہاں سٹارٹ ہوا تھا پہلے یہ رورل ایریاز میں، اس کے بعد اربن ایریاز میں بھی سٹارٹ ہو گیا، اور آج ہم نے یہاں کا جو دیکھا 100% کوریج ہے، چاہے آپ کا گولڈن کارڈ ہے فیملی وائز 100% ہے، 97% آپ کا انڈیویجول ہے، باقی جو آپ کا ٹی بی مکت بھارت، انیمیا مکت بھارت، جو بھی گورنمنٹ آف انڈیا کی اسکیمز ہیں، میں نے جو گراؤنڈ پہ دیکھا اور جو سچویشن، حالانکہ ہم نے اپنے ہی لوگوں سے نہیں بلکہ باقی جو لوگ یہاں تھے ان سے بھی فیڈ بیک لیا کہ کتنے اچھے سے یہ اسکیم چل رہی ہے، اور میں ان کو بدھائی دے رہا ہوں کہ یہ وہ اسکیمز کر رہے ہیں۔ آج آپ نے دیکھا کہ یہاں ہمارے جو بزرگ صاحبان تھے، ہمارے اوقاف والے بھی تھے، ہمارے باقی جو یہاں کے زی عزت شہری ہے وہ بھی آئے، انہوں نے کچھ ڈیمانڈس رکھی، اور اس میں جو مین ڈیمانڈ ہے اپ گریڈیشن آف دس پی ایچ سی کوئمبو ٹو سب ڈسٹرکٹ لیول، انشاءاللہ جو ہم نے بول دیا اس میں فنیشنگ ٹچز کرنے ہیں بلڈنگ میں، مے اینڈنگ تک وہ کمپلیٹ ہوگا، اور اس کو اپ گریڈیشن کا آلریڈی میں نے یہ ڈال دیا ہے پرپوزل میں گورنمنٹ کے، اور مے تک اپ گریڈیشن اس کو ہو جائے گی ایز سب ڈسٹرکٹ ہاسپٹل، جو مین ان کی ڈیمانڈ تھی۔ باقی آپ ہیلتھ کے ساتھ آپ تو جڑے رہتے ہو، میں میڈیا فیٹرنیٹی کا بہت ہی شکر گزار ہوں، چاہے ہمارا کووڈ سسٹم تھا، اویئرنیس کا تھا، ویکسینیشن کا تھا، آپ نے ہماری بات لوگوں تک پہنچائی اور لوگ وہ موٹیویٹ ہو کے ویکسین کرنے کے لیے آئے۔ آج بھی جو ہماری یہ بھارت وکسٹ یاترا جو چل رہی ہے اس میں بھی آپ ہمارے ساتھ ہوتے ہو، آپ کی وسادت سے ہم ہر ایک گھر گھر تک پہنچتے ہیں، میں آپ کا بھی بہت شکر گزار ہوں۔ اور یہاں جو ایک دہائی سے یا دس سال سے یا آٹھ سال سے کہیں گے کہ ابھی وہاں پہ کنسٹرکشن ہو رہے ہیں، لیکن جس طرح سے ہم کہیں گے کہ سب ڈسٹرکٹ ہاسپٹل دمن حاجی پورہ وعدہ بھی دیا گیا تھا آپ نے کیمرے کے سامنے، نہیں آپ دیکھیں میں وہاں بھی گیا، دمال حاجی پورہ از دا فارسٹ پلیس جو یہاں کا ہے، میں وہاں گیا، وہاں ایک ڈیسیجن لیا گیا تھا کس گورنمنٹ میں کب لیا تھا، وہاں جگہ کی پریشانی تھی، وہ جگہ میں نے ریجیکٹ کر دی، وہ پورا پہاڑ پہ جانا تھا، اور جہاں پہ گورنمنٹ نے ہمیں بولا کہ وہاں پہ نہیں۔ آپ دیکھیے اگر کوئی اچھا سہولت خاطر انسٹیٹیوشن بناؤن کن سختی خاطر، یہ گژھ میٹاڈور وول، آٹو وول یا گاڑی وول، وہ تو اس کے نزدیک ہونا چاہیے، تو اس میں ہم نے وہ سائٹ کا جو نیچے والی سائٹ ہے بالکل ہاسپٹل کے ساتھ وہی اپروو کری، ان کو ہم نے پیسہ بھی ریلیز کر دیا، انشاءاللہ اس کا کام بھی سٹارٹ ہوگا اور جلدی ہوگا۔ ادروائز میں نے وہ ہاسپٹل بھی دیکھا جہاں ہمارے گلزار صاحب تھے، بہت اچھا کام کرتے تھے۔ ہم نے آلریڈی ان کو الاٹمنٹ، ان کی دمال ہاں جی پورہ کا الاٹمنٹ ہوا ہے، اور انشاءاللہ 6,88,00,000 کا اس کا اپروول ہوا ہے، اور ابھی کام شروع ہونے والا ہے، الاٹ ہوئی ہے کام۔ کام اچھا تھا، ایک اہم سوال ہے یہ، نہ ود ان دس منتھ اونلی، جو امپلیمنٹ آف فنڈز جو ضلع اسپتال کلگام میں کیے گئے تھے اس کا کیا سٹیٹس ہے؟ دیکھیں وہ جو چیزیں ہیں، انکوائریاں چلتی ہیں، اس میں ٹیم بنا ہے، وہ اپنا رپورٹ دیں گے، اور جو بھی ایز پر نارمز ہوگا وہ کیا جائے گا۔